अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जैसा कि काफ़ी दिन से आपको पता है मैंने कोई वीडियो बना के नहीं डाले हूँ, तो काफ़ी दिन हो गए, थोड़ा मसरूफ़ था अपने काम में। आपको पता है जैसे कि मेरा काम केकड़ों का है, तो ज्वार में हम लोग जो है ना ज़्यादातर केकड़े पकड़ते हैं, उसी काम पे आते हैं। तो आज आया हूँ तो मैं आज आए हूँ तो मछली के शिकार पे। तो आपको बता दूँ कि बिल्कुल मज़ा नहीं है, क्योंकि आज का दिन और कल का दिन जो दोस्तों ने प्रोग्राम बनाया हुआ है, परसों तक का तकरीबन जो है ना 3 दिन तक तो अभी अपना प्रोग्राम मत बनाएं, क्योंकि पैसा ज़ाया करेंगे। अभी जो है ना 2-3 दिन मैंने लांच वाले से बात की, यार दोस्त थे, मैंने उससे पूछा, बोला भाई अभी 2-3 दिन से शिकायत बिल्कुल नहीं लगा। आज हम आए हुए खावे ढोए हुए। खावे ढोए का नाम अक्सर दोस्तों ने सुना होगा, और जो है ना कई लोग आए भी होंगे, लेकिन आज बिल्कुल शिकार नहीं लगे। अगर लग भी है तो थोड़े बहुत खगे लगे, क्योंकि हमारे को तकरीबन 1 से 1.5 घंटा हो चुका है, हम लोगों ने अभी तक कुछ भी नहीं पकड़ा। तो अभी जो है ना मैंने डोवे लगा के छोड़ दिए, कुछ केकड़े की डोवे लगा के छोड़ दी, कुछ मछली की डोवे लगा के छोड़ दिए। तो अभी देखते हैं बावल के मज़ा जो है ना बिल्कुल नहीं है, क्योंकि ज्वार बहुत ज़्यादा आप देख रहे होंगे। मैं पीछे आपको मैं दिखाता हूँ, सारा इस वक्त पानी भरा हुआ है, बहुत ज़्यादा पानी बहुत ज़्यादा हवा है। तो जो भी दोस्त आना चाहे, मतलब तकरीबन कम से कम जो है ना 2 दिन तो नहीं आए, 2 दिन ना आए, 2 दिन बाद जो है ना हो सके, अगर पानी कम हो गया तो हो सके मछली लगना शुरू हो। इस पानी में बिल्कुल मछली अगर लग भी है तो खगे लगे हुए, जैसा कि परसों ही मैंने बताया था दोस्तों को व्हाट्सअप ग्रुप में कि मैं गया था, सिर्फ खगे लगे हुए थे, खगों के अलावा कुछ खास नहीं लगा। अभी भी जो है ना, जो यहाँ भी लांचों वाले भी मैं आपको दिखाता हूँ खड़े हुए, लेकिन वो भी बोले कुछ नहीं लगा, जाल के अंदर भी कुछ नहीं आ रहा, डोर तो दूर की बात है। अभी लग भी हैं तो खगे ये वो बस थोड़ी बहुत लगी, वो भी देर से कभी कोई लग रहा है। तो ये मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखें, ये पानी अब मैं आपको दिखा देता हूँ। ये पानी की कंडीशन है, सब देखें, ये इतना बड़ा बड़ा पानी देखो, मैं इसमें खड़ा हूँ, ये किनारे पे। अभी ये बढ़ रहा है पानी और बढ़ता जाएगा। बाकी जो है ना मैं आपको बैक कैमरा ऑन करके पीछे का दिखा देता हूँ। दोस्तों जैसा कि मैंने आपको दिखाया, जैसा कि मैंने आपको बताया, पानी देखें, ये जो है ना अभी पानी बढ़ रहा है। ये देखिए अभी जो है ना पानी ज्वार बहुत ज़्यादा लगा है, क्योंकि आज जून जुलाई का महीना, वैसे आपको पता है पानी बढ़ता हो जो है ना। अब तो वैसे ये देखें, मैं सामने जो है ना कुछ खड़े हुए लांचो वालों से मैंने बात की, वहाँ पे ट्यूब पे गए थे हम लोग, तो बात करके हम क्रॉस करके इस साइड आए। तो उन्होंने भी कहा यार, वो भी ये रोना धोना कर, बोले कुछ भी नहीं लग रहा यार, छोड़ी भी नहीं लग रही है, पानी पता नहीं किस तरह का आया हुआ है जो है ना। बिल्कुल वो भी जो है ना, जो यहाँ पे मकामी लोग हैं ट्यूब के मछली जो है ना पकड़ते हैं बेचते हैं, वो भी जो है ना अभी कभी कहाँ ट्यूब लेके जा रहे हैं, कभी कहाँ पूरे पानी में घूमे। जो बोलते हैं हम सुबह से आए हुए हैं, तकरीबन सुबह बोला फजर के टाइम से आए हुए, उन लोगों ने भी जो है ना 3-3 4-4 दंदिये पकड़े हुए हैं। मतलब बाकी को पता नहीं, हो सके दूसरी साइड पे लगे, लेकिन यहाँ पे और अलमानी पे इस वक्त जो है ना कंडीशन सही नहीं है। ये पानी आप देख लें, ज्वार बहुत बड़ा लग गया। मतलब ये 2 दिन तक तो जिन्होंने प्रोग्राम बनाया, दोस्तों को यही कहूँगा कि अपना प्रोग्राम कैंसिल कर दो, 2 दिन बाद ज़रूर आ जाएँ। अभी देखिए पानी कंडीशन में आपको बताओ, ये हम लोग खावे ढोए पे आए हुए हैं, ये देखे सामने खड़े हुए लांच, वो लोग कब से जाल में, जब से हम जाल उन लोगों ने लगाया हुआ है, लेकिन वाइबर चेक करें, बोलो कुछ भी, निक्की दुक्की कोई लगी होती है, मछली लगी होती है, वरना ये देखे मैंने कितनी डोरी लगा के छोड़ी हुई, एक ये डोरी लगी है, एक ये डोरी लगी है, एक वो डोरी लगी है। बाकी मेरा दोस्त जो है ना अमीन, वो उससे पब्लिक साइड गया, वो भी सारी 5-6 डोरी उसने लगाई है, लेकिन अभी तक मच्छी टक भी नहीं करी है। लगे भी तो 1-2 जो है ना छोटे छोटे खगे लगे, तो हम लोगों ने काट के ये केकड़ों के चारे में लगा दिए। तो बल कहने का मतलब है कि जो जिन दोस्तों ने प्रोग्राम बनाया हुआ है कल का या परसों मतलब 2 दिन सब्र कर लें, 2 दिन बाद आप आ जाएं, अभी मत आएँ। अभी जो है ना आना फजूल है। ये नहीं कि मच्छी नहीं लगी, आपको लग भी जाएगी, लेकिन बहुत छोटी छोटी लगो, वो भी लांच में। अगर बीच में वो जो खड़े हुए दोस्त, उनसे मैंने पूछा, बोलता नहीं है यार, बिल्कुल जो है ना हाल नहीं है। कराची की भी एक पार्टी आई हुई थी, यहाँ पे घूम रही थी, थे 7-8 लड़के, वो भी बस ऐसे ही घूम रहे थे। बोले यार आके गलती की हम लोगों ने, छोटी सी ओड़ा उन लोगों ने बुक किया हुआ था, बोले गलती की है, कुछ भी नहीं पकड़ा उन लोगों ने, बस ये 5-6 धंधी और 2-3 खगे पकड़े हुए थे बस। तो वो भी ऐसे जो है ना फावे घूमे थे, किसी को कुछ भी मतलब शिकार नहीं लगा ज़्यादा। अभी हम लोगों ने डोरे लगा के छोड़ दिए, देखते हैं अभी क्या लगता है। को कुछ लगा तो इंशाल्लाह मैं आपको बता दूंगा। बाकी आज की जो पानी की रिपोर्ट है यही है, मैंने कहा आप दोस्तों को बता दूं, जो दोस्त आना चाहते हैं, ऐसे नहीं ख्वार हो यहाँ पे आके तो फ़ायदा नहीं है, तो इसलिए मेरा काम था दोस्तों को बताना, तो जो है ना वो मैंने बता दिया। इंशाल्लाह बाकी जो होता है क्या हम पकड़ते हैं क्या नहीं पकड़ते, इंशाल्लाह जो भी हो आपको बताता हूँ, मेरी पूरी डिटेल के साथ इंशाल्लाह बताता हूँ। ये देखिए जी दोस्तों, मैं कह रहा हूँ, मैं आपको बता थे, देखो काफ़ी देर हम लोग आपको बताया, लेकिन 2-2.5 घंटे हो चुके हैं, जैसे मैंने आपको बताया कुछ भी नहीं लगा। ये देखें लांचों वाले भी अब तक खड़े हो तो वापस जा रहे हैं, ये देखें। तो अब तक जो है ना हमें तो कुछ भी नहीं लगा, आप कहने कि एक धंधिया भी नहीं पकड़ा। अभी मैं जो है ना आपको जो बात है सीधी बता रहा हूँ कुछ। हालांकि आज हम लोग साथ में चारा ऐसा लेके आए हुए थे, जो मैं आपको बताऊँ, ये देखें। दोस्त बोलते हैं आप लोग चारा का इस्तेमाल करते हैं, ये देखें हम लोग अक्सर, ये देखें, इसको आप लोग सिप्पी कहते हो या पता नहीं क्या कहते होंगे, सिप्पी कहते हैं शायद आप।
ہم لوگ سندھی میں اس کو کوڈی کہتے ہیں. ہم لوگ بس یہ دیکھیں زیادہ تر ہم لوگ جو ہے نا یہ لگاتے ہیں. اس سے جو ہے نا یہ ایک بہت زبردست چارہ ہے. مچھلی جو ہے نا ڈائریکٹ اس پہ اس کو آپ توڑ کے اس کے اندر کیڑا نکلتا لگاتے ہیں, مچھلی ڈائریکٹ اس پہ جبٹا مارتی ہے. دوسرا دوستوں کچھ دوست پوچھ رہے تھے کہ کیکڑے آپ کون سے والے لگاتے ہیں. میں دوستوں ایک کیکڑے جو ہے نا درختوں کو گھوم رہے ہوتے ہیں, آپ کو دکھاتا ہوں. جو ہے نا یہ بڑے بڑے ہوتے ہیں. یہ دیکھیں یہ کیکڑے ہوتے ہیں. یہ بھاگ ہیں. ہم لوگ یہ نہیں پکڑتے. ان پہ بھی لگتا ہے لیکن ان پہ اس طرح کا مزہ نہیں. میں آپ کو دکھاتا ہوں. ہم لوگ جو میں لال کلر کیکڑا آپ کو دکھاتا ہوں, جو زیادہ جو ہے نا ہم لوگ جتنے بھی بڑے دانے ہم لوگوں نے کبھی پکڑے ہیں نا اسی کو پکڑے اسی کو لگتے ہیں. یہ دیکھیں یہ کیکڑے, لیکن آپ کو میں دکھاتا ہوں لال کلر کا کیکڑا جو ہوتا ہے جس پہ ہم لوگ یہاں پہ بڑا شکاف جس پہ لگتا ہے نا. کہیں بھی آپ کو یہ ملے یہ کیکڑا لازمی پکڑ لے جو اس پہ بڑا شکاف لگتا ہے. یہ دیکھیں بیٹھا ہوا ہے. یہ میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ بھاگا نہیں تو نزدیک. یہ دیکھیں لال کلر کا, اب دیکھ رہے ہوں گے یہ لال کلر کے جو اس کے چمٹے بنے ہوئے نا یہ کیکڑا آپ پکڑ لیں. یہ دیکھیں یہ, اور اس کو جو ہے نا یہ اس کے آگے سے منہ توڑ لیں. منہ توڑنے کے بعد اس کو آپ چارے میں لگائیں تو انشاءاللہ دیکھیں اس پہ آپ خالی ہاتھ جو ہے نا آپ بڑے کلو پہ اس کو لگائیں تو انشاءاللہ لازمی اس پہ آپ دانہ پکڑیں گے. یہ دیکھیں یہ والا کیکڑا میں آپ کو بولوں. یہ اب مجھے تو پکڑنا نہیں کیونکہ ہم لوگ نکل رہے ہیں. یہ دیکھیں یہ لال کلر کا کیکڑا آپ کو نظر آ رہا ہوگا ساتھ میں. یہ جتنے بھی بڑے دانے لگتے ہیں نا اس کیکڑے کے اوپر لگتے ہیں. یاد رکھنا یہ لال کلر کا کیکڑا. یہ دیکھیں آپ کو صحیح سے نظر آ گا کہ اس کے چمٹے جو ہے نا لال ہوئے, کیکڑا بھی تھوڑا لال ہوتی ہے. یہ آپ کو جہاں بھی مینگروز میں آپ جاتے ہیں شکار پہ جہاں پہ ملے نا تو آپ اس کو لازمی پکڑ لیں. بڑے کنڈی میں آپ لگائیں انشاءاللہ. اللہ نے چاہے تو یہ کنڈی آپ کی خالی نہیں آئے گی, کیونکہ آج تو پانی کا حساب کتاب تھوڑا صحیح نہیں ہوا نا. ہم لوگ تو اکثر یہ کیکڑا ایک بھی نہیں چھوڑتے ہیں. یہ دیکھیں باقی جو میں نے آپ کو پہلے سپی دکھائی ہے وہ تو ہم لوگ کا ریگولر سمجھو ہے, اس پہ تو ہم لوگ لگاتے ہی لگاتے ہیں. دندی ہم لوگ زیادہ اسی پہ پکڑتے ہیں. باقی جھینگے بھی ہیں ہم لوگ لاتے ہیں ساتھ, اگر مل جائیں تو ٹھیک ہے. وہ ہے نا آٹا جو ہے نا آٹا ہم لوگ بس تھوڑا بہت ہوتا ہے سوکھا, اگر ضرورت پڑتی ہے اس کو بنا لیتے ہیں. باقی جو ہے نا بڑے کیکڑے ہیں ان پہ بھی لگتی ہے لیکن یہ نہیں کہ نہیں لگتی. لیکن یہ جو بڑے مینگوز میں گھومے ہوتے ہیں یہ دیکھیں یہ والے, یہ آپ دیکھے ہوں گے ان پہ بھی لگتی ہے لیکن زیادہ ان پہ اتنی زیادہ نہیں لگتی کیونکہ ان کی چمڑی کافی سخت ہوتی ہے. مچھلی اس کو کوئی بہت ہی بڑا گیسر وغیرہ ہوگا تو وہ اس کو اٹھاتا ہے, کوئی چھوٹی بڑی مچھلی اس کو منہ نہیں ڈالتی. یہ دیکھیں آپ جا رہا ہوگا یہ اس کو جو ہے نا کوئی گیسر وغیرہ ہوگا بڑا وہی اس کو اٹھاتا ہے, چھوٹی مچھلی اس کو نہیں اٹھاتی. باقی جو لال کیکڑا ہے نا اس کو بڑا دندیا ڈاٹھی گیسر کوئی مچھلی بھی ہوگی نا اس کو لازمی اٹھائے گی. تو دوستو جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا تھا ہم نے کچھ بھی نہیں مارا. جو ہے نا آئے تھے مچھلی کے لیے لیکن کوئی مزہ نہیں, کیونکہ کسی نے بھی کچھ نہیں مارا. ہم نے جو جتنے بھی آئے ہوئے تھے سب چلے گئے. آپ دیکھ رہے ہوں گے وہاں ہم آئے تھے کافی سارے تھے. سامنے جو ہے آپ کو میں جیسا کہ پہلے دکھایا وہ لانچ کھڑی تھی, وہ ابھی کی ابھی کھڑی ہوئی ہے, ابھی تک بھی ان لوگوں نے جال لگایا ہوا ہے. وہ جو ہے نا بولے یار بس کچھ بھی نہیں لگا, پانی اتر ہے ہم جا رہے ہیں. یہ دیکھیں پانی کنڈیشن, یہ دیکھیں تقریباً ابھی جو ہے نا تقریباً مجھے ہے نا کمر سے اوپر پانی آ چکا ہے. میں سینے تک پانی پہنچ چکا ہے. ابھی ہم لوگ نکل رہے ہیں کیونکہ ابھی پانی اور چڑھ رہے ہیں. دیکھ رہے ہوں گے اب درخت کہاں تک پانی آ چکا ہے. تو اس لیے جو بھی دوست آ رہے ہیں میں ان کو یہی کہوں گا کہ 2 دن تک تو بالکل نہ آئیں. باقی جو دوست نئے ہیں وہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں. انشاءاللہ جیسے ہی معلوماتی کوئی ویڈیو مطلب جو بھی معلومات ہے جو بھی صورتحال ہے پانی کے اپڈیٹ میں آپ کو لازمی دیتا رہوں گا, کیونکہ میرا کام ہے آپ کو اپڈیٹ دینا. مچھلی لگ گئی تب بھی میں آپ کو بتاؤں گا, نہیں لگ گئی تب بھی آپ کو بتاؤں گا, کیونکہ کافی دن بعد میں آیا ہوں. تو انشاءاللہ جو ہے نا ابھی میں نے یہی بات کی ہے لانچ والے سے پوچھا, وہ بولتے ہیں 2 دن تک تو کوئی چانس نہیں. مچھلی یہ نہیں کہ نہیں لگے, لگ بھی جاتی ہے بعض اوقات, کیا پتہ کوئی ان کو لگ جائے. لیکن پانی کا حساب کتاب جو ہے نا ٹھیک نہیں ہے. پانی میں تیزی بہت زیادہ ہے, بہت زیادہ. تو وہ 2 لنگر پھینک میں بولا ہماری لانچ جو ہے نا پھر بھی ہل رہی ہے. تو کہنے کا مطلب یہی ہے کہ پانی کا حساب کتاب تھوڑا ٹھیک نہیں ہے. تو آپ ابھی جو ہے نا پانی بہت زیادہ ہے. دیکھیں میں آپ کو دکھا دوں ہماری ٹیوب پہ رکھی ہوئی ہے. ابھی ہم لوگ اس طرح نہیں نکل سکیں گے. یہ دیکھیں اب میں ٹیوب نکالوں گا, ٹیوب کو یہ دیکھیں ابھی دوست پبلک سائڈ گیا ہوا تھا. یہ دیکھیں کچھ ٹو یہ دیکھیں اتنا بڑا پانی کراس کر کے پبلک سائڈ گیا ہوا تھا دوست میرا. یہ دیکھیں وہ پبلک سائڈ گیا ہوا تھا تو وہاں سے ابھی آ رہا ہے. امین بھائی آجا نکل چلیں. تو پبلک سائڈ گیا ہوا تو وہاں بھی کچھ ٹوئے لگائی تھی لیکن کوئی مزہ نہیں ہے وہاں پہ. نکلے تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ 2 دن تک آپ انتظار کریں. 2 دن بعد انشاءاللہ جیسے ہی کوئی اچھی اپڈیٹ آتی ہے تو میں انشاءاللہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا.
باقی جو دوست نئے ہو میں واٹس ایپ گروپ کو جو ہے نا جوائن کر لیں. واٹس ایپ گروپ جو ہے نا ڈسکرپشن میں نے دیا ہوا ہے, تو وہاں پہ جو ہے نا آپ جوائن کر لو. تو انشاءاللہ وہاں تو میں روز کی روز ڈیٹیل دیتا ہوں, روز اپڈیٹ دیتا ہوں. باقی ویڈیو جو ہے نا میں یہاں پہ بنا کے یوٹیوب میں ڈال دیتا ہوں. چلو ٹھیک ہے دوستو, ابھی ہم نکلتے ہیں, آگے جاتے ہیں, پھر دیکھتے ہیں اگر کچھ ہوا تو ٹھیک ہے, ورنہ انشاءاللہ پھر پرسوں کا ہمارا پروگرام پھر انشاءاللہ آپ کو دکھائیں گے.